लियो वीकली। हॉरोस्कोप.tjdeed फल्कियाती तहकीक के मुताबिक 8 जून से शुरू होने वाला ये हफ्ता बुर्ज असद लियो से ताल्लुक रखने वाले अफराद के लिए कई हवालों से एक खास रूहानी, जज्बाती और अमूली तब्दीली का पैगाम लाया है। यह 7 दिन न सिर्फ जहनी बेदारी और बसीरत का बायस बनेंगे, बल्कि जिंदगी में कामयाबी के लिए नए जाविये भी अता करेंगे। हफ्ते की इब्तिदा एक गहरी जज़बाती लहर के साथ होगी। आप महसूस करेंगे जैसे दिल के अंदर एक बेनाम सी बेचैनी जन्म ले रही हो, लेकिन यह बेचैनी मनफी नहीं, बल्कि एक तामीरी ताकत है जो आपको जिंदगी में नई राहें तलाश करने, रखे हुए कामों को दोबारा शुरू करने और आगे बढ़ने के लिए उकसाएगी। उस हफ्ते के दौरान आपके जहन में ख्यालात का एक सैलाब आएगा। हर ख्याल, हर तसव्वुर किसी न किसी मंसूबे की बुनियाद बन सकता है। आप उन मंसूबों को सिर्फ सोचने तक महदूद नहीं रखेंगे, बल्कि उन्हें अमली शक्ल देने का भी मुकम्मल इरादा और तवानाई रखेंगे। दिन भर की सरगर्मियों में तरतीब, नज़म और एहतिमाम आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाएंगे। आपके अंदर एक नया जोश पैदा होगा जो रोजमर्रा के कामों को भी अहम बना देगा। चाहे तालीमी मसरूफियात हों, दफ्तर या कारोबार की जिम्मेदारियां हों या घर के काम काज, हर शाबे में अब एक नई लगन के साथ मसरूफ अमल होंगे। ये सारी तब्दीली सिर्फ अमली या ज़ाहिरी जिंदगी तक महदूद नहीं, बल्कि आप के बातन में भी एक खामोश मगर गहरी तब्दीली रोनमा हो रही है। आप अपने आप को बेहतर समझने लगेंगे, अपनी अहमियत, सलाहियत और जहनी काबिलियत को नए अंदाज से पहचानने लगेंगे। खुदाएतमादी में इजाफा होगा और आपको एहसास होगा कि आप कितने बासलाहियत और कीमती इंसान हैं। ये हफ्ता बुर्ज असद के हामिल अफराद के लिए एक ताकतूर आगाज है। अगर आप उन बदलती हुई कैफियत को समझकर अपनी जिंदगी में शामिल कर लेते हैं तो कामयाबी, जहनी सुकून और खुदी का एहसास आपका मुकद्दर बन सकता है। ये हफ्ता एक निहायत अहम फल्कियाती वाक़ये से शुरू होता है। 8 जून को सैयारा एतारिद मर्क्यूरी आपके 12वें घर में दाखिल हो रहा है। उतारिद आपके दूसरे और 11वें घरों का नुमाइंदा है, जो माल, गुफ्तगू, खुद एतमादी, ताल्लुकात और मकासद से मुंसलक हैं। 12वां घर बातनी दुनिया, तखय्युल, ख्वाब, रूहानियत और तख्लीकी सलाहियतों से मुताल्लिक है। बल्कुल आपकी फराहम करदा निकात को सादा और मरबूत अंदाज में तफसील के साथ कुछ यूं लिखा जा सकता है। इस दौरान आप अपनी ज़ात के अंदर गहराई से झांकने के काबिल होंगे। ये वक्त खुद की कदर व कीमत को समझने और अपनी अहमियत को पहचानने का है। आपकी जहनी सलाहियतें और तख्लीकी काबिलियत भरपूर अंदाज में सामने आएंगी। जो ख्यालात आपके जहन में होते हैं वो वाज़ेह और मूसर होंगे और आप उन्हें बेहतर तरीके से इजहार दे सकेंगे। अगर आप लिखने, तख्लीक करने या रूहानी सोच के दायरे में काम करते हैं तो आपको अपनी उन सलाहियतों में एक नई जला महसूस होगी। आपकी तख्लीकी तवानाई में इजाफा होगा और आपके ख्यालात में गहराई उएगी। आप अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से समझेंगे और उनको पूरा करने का जज्बे आप में बढ़ जाएगा। उसका असर आप की रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर भी वाज़ेह होगा। आपके मामूल के उमूर में एक नए अंदाज का नज़्म और ज़ब्त होएगा। आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से मुनज़्ज़म करेंगे और हर काम में तख्लीकी रंग भरने की कोशिश करेंगे। तालीम के मैदान में ये वक्त नए तजर्बात और जद्दत का है। वो आप नई मालूमात को जल्दी समझेंगे और अपनी तालीमी सरगर्मियों में मज़ीद कामयाबी हासिल करेंगे। बिजनेस के शाबे में बेहतर अबलाग और मौसर राबिते की ताकत आपके हाथ में होगी, जिससे आप अपने ताल्लुकात और काम को बेहतर बना सकेंगे। वो लोग जो तख्लीकी काम करते हैं, जैसे आर्ट, लिखाई, डिजाइनिंग या कोई भी नया आइडिया, उनके लिए तरक्की के नए मौके खुलेंगे और काम में नया जोश व जज्बा पैदा होगा। जून को दूसरा बड़ा फल्कियाती वाकया पेश आएगा। सयारा मुश्तरी जुपिटर भी आपके 12वें घर में दाखिल हो जाएगा। मुश्तरी की ये पोजीशन अगरचे मादी नहीं, लेकिन रूहानी लिहाज से निहायत पुरासिर और मुसब्बित है। इल्म में अजाफा ये हफ्ते आपके लिए इल्म के नए दरवा करेगा। आपकी सीखने की सलाहियत बढ़ेगी और आपका दिल वो दिमाग नई मालूमात को कबूल करने के लिए तैयार होगा। किताबों, तजुर्बात और मशाहिदे से जो कुछ भी हासिल होगा
وہ اب کی سوچ کو وسعت دے. گاؤ سوچ میں گہرائی، آپ کی سوچ میں سنجیدگی اور گہرائی پیدا ہوگی. زندگی کے معاملات کو سطحی انداز سے دیکھنے کے بجائے اب ان کے پیچھے چھپے اسباب اور معانی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. مزاج میں سنجیدگی، غیر ضروری باتوں اور وقتی جذبات سے ہٹ کر اب کا رویہ متوازن اور پختہ ہوگا. فیصلوں میں جلد بازی کی بجائے بردباری اور ٹھہراؤ نظر آئے گا. بڑوں کا احترام آپ کے دل میں بزرگوں، اساتذہ اور تجربہ کار افراد کے لیے عزت و وقار کا جذبہ بڑھے گا. ان کی نصیحتوں اور تجربات سے سیکھنے کا رجحان پیدا ہوگا. روحانی رجحان زندگی کی ظاہری مصروفیات سے ہٹ کر اب کی توجہ باطنی سکون، دعا، عبادت اور روحانیت کی طرف مبذول ہوگی. یہ رجحان اب کو ذہنی سکون اور اندرونی طاقت عطا کرے گا. ذمہ داری نبھانے کی تڑپ آپ کے اندر اپنی ذمہ داریوں کو بہتر طور پر نبھانے کی لگن اور تڑپ پیدا ہوگی. چاہے وہ گھریلو فرائض ہوں، تعلیمی معاملات ہوں یا پیشہ ورانہ ذمہ داریاں، اب انہیں اخلاص اور پوری توجہ سے انجام دینے کی کوشش کریں گے. آپ نے اب کو بہتر بنانے کی کوشش یا ہفتہ خود احتسابی اور خود اصلاح کا پیغام لے کر ہوئے گا. اب اپنی کمزوریوں پر قابو پانے اور اپنی شخصیت کو بہتر بنانے کے لیے عملی اقدامات کریں گے. خود کو بہتر بنانے کی یہ کاوش اب کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی بنیاد بنے گی. آپ میں آگے بڑھنے کی شدید خواہش بیدار ہوگی. بہت سے نئے پلان بنیں گے اور اگر اب ان کو حکمت عملی کے ساتھ بروئے کار لائیں تو کامیابی یقینی ہوگی. 11 جون کے بعد اب کی زندگی میں ایک اور عظیم جذباتی موڑ آئے گا. 14ویں کا مکمل چاند اب کے 5ویں گھر میں روشن ہوگا. 5واں گھر جذبات، محبت، تخلیق، اولاد اور خوابوں سے منسلک ہے. ایک جذباتی سیلاب جو اب کو اپنے روزمرہ کے معاملات میں سنجیدگی، محبت اور لگن سے سرشار کر دے گا. ناراضگیاں ختم ہو سکتی ہیں، پچھتاوے دل سے مٹ سکتے ہیں، خوف و خدشات چھٹ سکتے ہیں، رشتے مضبوط ہو سکتے ہیں. آپ پہلے سے زیادہ شعوری انداز میں زندگی گزاریں گے. 25 مئی کو ذہل سٹرن اب کے لیے موافق ہو چکا ہے. اس کی برکت سے شخصیت کی نشوونما، مالی بہتری، خاندانی ہم آہنگی، جسمانی تندرستی، ذہنی سکون، کاروباری سودے، بچت اور محفوظ مستقبل، محبت و تعلقات میں بہتری، یہ سب ممکن ہو چکا ہے. سیارہ وینس اس وقت اب کے 10ویں گھر میں موجود ہے جو پیشہ ترقی اور عزت سے متعلق ہے. اس وقت نوکری بدلنے کا بہترین موقع ہے. سرمایہ کاری کے لیے موزوں وقت ہے. نئے خیالات پر عمل کیجیے. متعدد ذرائع آمدن اختیار کیجیے. ترقی یا پروموشن کی کوشش کیجیے. بعض سے تعلقات بہتر بنائیے. دور دراز سفر بھی ممکن ہے. مریخ کا پہلے گھر میں ہونا خود اعتمادی اور مقابلہ بازی میں فتح. مریخ اب کے پہلے گھر میں داخل ہے جو کہ اب کا اگ کا علاقہ ہے. مریخ ایک جوشیلا، متحرک اور فائری سیارہ ہے. اب کو مقابلوں میں کامیابی ملے گی. مقدمات یا جھگڑوں کا اختتام ممکن ہے. جسمانی صحت، عضلات اور ہڈیوں میں بہتری ہوئے گی. توانائی کا ایک نیا احساس ابھرے گا. اگر اب 25 مئی سے پہلے کسی مشکل یا بیماری میں مبتلا رہے ہیں تو سورہ شمس روزانہ تلاوت کریں. نیلم بلو سیپھائر پہنیں. ان دو روحانی تدابیر سے تیزی سے شفا اور ذہنی سکون حاصل ہوگا. اگر اب بھی بہتری نہ آئے تو اپنی ذاتی ذائچہ کا تجزیہ ضرور کروائیں تاکہ مسائل کی جڑ تک پہنچا جا سکے. اگلے ہفتے 2 نئے سیاروی واقعات اب کے لیے زندگی کی رفتار تیز کر دیں گے. سورج نیا زاویہ اختیار کرے گا. مریخ بھی ایک نیا گھر جوائن کرے گا. یہ تبدیلیاں اب کی زندگی میں کیا نیا لائیں گی اس کی تفصیل اگلے ہفتے انشاء اللہ پیش کی جائے گی.